नाज़रीन आदाब। मौर्रिखा 29 जनवरी 2023 मुताबिक 6 रजब उल मुरज्जब 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क में किसी न किसी बहाने इख्तिलाफात के बीज बोने और लोगों के दरमियान दरार पैदा करने की कोशिशों के खिलाफ सख्ती से खबरदार किया है और कहा है कि ऐसी कोशिशें कभी कामयाब नहीं होंगी। दिल्ली में एनसीसी रैली से खिताब करते हुए मिस्टर मोदी ने कहा कि इत्तेहाद का मंत्र ही हिंदुस्तान के लिए अजमत व बुलंदी हासिल करने का वाहिद रास्ता है। उन्होंने कहा कि इस तरह की कोशिशों के बावजूद हिंदुस्तान के लोगों के दरमियान कभी इख्तिलाफात नहीं होंगे। तकरीब से खिताब करते हुए मिस्टर मोदी ने कहा कि एनसीसी अपने क़याम के 75 साल का जश्न मना रहा है और मैं कौम की तामीर में उनके ताउन को सराहता हूँ। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज का हिंदुस्तान अपने तमाम नौजवानों को वो प्लेटफॉर्म देने की कोशिश कर रहा है जो उनके ख्वाबों को पूरा कर सकते हैं। राष्ट्रपति भवन में मौजूद मशहूर मुगल गार्डन का नाम अब तब्दील कर दिया गया है। अब इसे अमृत उद्यान के नाम से जाना जाएगा। बताया जा रहा है कि मुगल गार्डन का नाम अमृत महोत्सव के तहत बदला गया है। हालांकि कई लोग इसे मुस्लिम नामों वाले मकामात के नाम तब्दील करने वाले सिलसिले की नई कड़ी तस्वुर कर रहे हैं। जब से मरकज में बीजेपी की हुकूमत तश्कील पाई है और उत्तर प्रदेश में योगी हुकूमत बरसरे इख्तिदार आई है, कई शहरों, मकामात, रेलवे स्टेशनों वगैरह के मुस्लिम नामों को बदला गया है। जयराम रमेश का कहना है कि भारत जोड़ो यात्रा का इंतखाबात से कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने कहा कि यह यात्रा सियासी जमातों के दरमियान गठजोड़ के मुतालिक भी नहीं है। मौसूफ लीडर ने आज यहाँ कांग्रेस हेडक्वार्टर पर कहा कि कन्याकुमारी से शुरू होने वाली इस यात्रा ने 116 दिनों में 4080 किलोमीटर का सफर तय किया है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में यह यात्रा कुल 10 जिलों से गुजरी, जिनमें 5 जिले जम्मू के और 5 जिला कश्मीर के हैं। उन्होंने कहा कि मैं समझता हूं कि इस यात्रा के दौरान जितना राहुल जी का इस्तकबाल किया गया है, शायद ही किसी दूसरे लीडर का इतना इस्तकबाल किया गया होगा। खबर है कि हिंदुस्तानी फजाइया के 2 लड़ाका तैयारे, एक सुखोई MKI और एक मिराज 2000 हफ्ते को मध्य प्रदेश के मोरिना जिले में मामूल की तरबियती परवाज के दौरान गिरकर तबाह हो गए, जिसके नतीजे में एक पायलट हलाक जबकि 2 दीगर पायलट जख्मी हो गए। सुखोई 30 MKI तैयारे के 2 पायलट बहिफाजत बाहर निकल गए, जबकि मिराज 2000 के पायलट की मौत हो गई। इब्तिदाई मालूमात के मुताबिक मिराज सीरीज का एक तैयारा मोरिना जिले के पहाड़गढ़ इलाके के वीरान इलाके में गिरा, जबकि सुखोई सीरीज का तैयारा मोरिना से मुल्हिका राजस्थान के इलाके भरतपुर की सरहद में गिरा। बताया जाता है कि सुखोई 30 और मिराज 2000 तैयारों ने ग्वालियर एयरबेस से सुबह 9 से 10 बजे के दरमियान मश्क के लिए उड़ान भरी। थोड़ी ही देर बाद तैयारों के गिरकर तबाह होने की इत्तला मिली। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने मेंबरान पार्लियामेंट और MLAs के साथ रियासत के तमाम 18 मंडलों में लागू होने वाले तरक्याती प्रोजेक्टों का गहराई से जायजा लेने के बाद वज़रा, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी और सेक्रेटरी सतह के अफसरान के साथ मीटिंग की। वज़ीर आला योगी ने कहा कि अगले माह ग्लोबल इन्वेस्टर समिट और G20 के प्रोग्रामों के बाद अगले माली साल का बजट तख्मीना पेश किया जाना है। तमाम महकमे अपने मुस्तकबिल के लाहे अमल के मुताबिक बजट के लिए अपनी तजावीज़ तैयार करके भेजें। उन्होंने कहा कि आइंदा बजट 25 करोड़ आवाम की उमंगों के ऐन मुताबिक होगा। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने कहा है कि बीजेपी पसमानदा और दलितों को शूद्र मानती है। बीजेपी के गुंडों ने हम पर हमला किया, लेकिन बीजेपी को समझना चाहिए कि हम सोशलिस्ट, डरने और घबराने वाले नहीं हैं। उन्होंने खबरदार किया कि वक्त की तब्दीलियों को याद रखें और बीजेपी वालों को भी याद रखना चाहिए कि उनके लिए भी ऐसे ही इंतजाम किए जाएंगे। SP सदर ने इल्जाम लगाया कि जिन संतों और मुंतजिमीन ने हमें लखनऊ में गोमती नदी के किनारे मुनक़िद मजहबी यज्ञ में शिरकत के लिए बुलाया था, उन्हें बीजेपी और RSS से धमकियां मिल रही हैं। बीजेपी खुद को मजहब का ठेकेदार समझती है। बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने आज कहा कि अडानी ग्रुप के सिलसिले में अमेरिकी फर्म की रिपोर्ट और उससे शेयर बाजार में पड़ने वाले निगेटिव असर को ध्यान में रखते हुए हुकूमत को 31 जनवरी को शुरू हो रहे पार्लियामेंट के बजट इजलास में बयान जारी करना चाहिए। मायावती ने इस हवाले से आज अपने एक के बाद एक ट्वीट्स में लिखा कि मुल्क में गुज़श्ता 2 दिनों से यौम जमहूरिया से ज्यादा मारूफ अडानी सनती ग्रुप के बारे में अमेरिकी फर्म की आई मनफी रिपोर्ट और उसका शेयर बाजार पर मनफी असर वगैरह काफी सुर्खियों में है, लेकिन हुकूमत खामोश है, जबकि मुल्क के करोड़ों लोगों की गाढ़ी कमाई उससे वाबस्ता है। मदरसा ज़ियाए सहाबा मस्जिद जमीयतुल क़ुरैश चकमंडी लखनऊ में यौम जमहूरिया के मौके पर तालीम की अहमियत और हमारी जिम्मेदारियां के उन्वान से एक जलसे का इनेकाद किया गया। जलसे की निज़ामत क़ारी सिद्दीक ने की और मेहमानों का इस्तकबाल मोहम्मद इमरान कुरैशी ने किया। अरकान कमेटी हाजी अब्दुल मन्नान, हाजी अब्दुल हन्नान, हाजी उबैदुल्लाह और हबीब अहमद शरीक जलसा थे। वसीम हैदर की सदारत में मुनक़िद होने वाले इस जलसे को मुअज़्ज़िज़ मेहमानान किराम और उलमा ने खिताब करते हुए तालीम की अहमियत पर जोर दिया और कहा कि तरक्की की दौड़ में तालीम और
کمپیوٹر بڑا ذریعہ ہے۔ قرآن کا نظریہ تعلیم، علم والے اور بے علم برابر نہیں ہو سکتے، اس لیے تعلیم کو اپنی زندگی کا مشن بنائیں۔ کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج لکھنؤ میں مینیجر سید ناوید احمد کی سرپرستی اور کالج کے پرنسپل ڈاکٹر ہما خواجہ کی سربراہی میں سڑک حفاظت بیداری مہم اور G20 عنوان کے تحت پروگرام کا انعقاد کیا گیا، جس میں رئیس اختر IPS کو مہمان خصوصی کے طور پر مدعو کیا گیا۔ پروگرام کی نظامت ڈاکٹر اسرا بی بی صدیقی نے کی۔ رئیس اختر نے کالج کے طالبات اور اساتذہ کو محفوظ ٹریفک قوانین کے بارے میں آگاہ کیا اور ساتھ ہی ٹریفک میں پولیس کے کردار اور سڑک قوانین کی خلاف ورزی پر مختلف قسم کے چالانوں پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق سویڈن اور نیدرلینڈ کے بعد ڈنمارک میں بھی انتہائی دائیں بازو کے سیاستدان راسموس نے قرآن پاک کے نسخے کو ایک مسجد کے سامنے نظر آتش کر دیا۔ 21 جنوری کو سویڈن میں بھی ترکیہ سفارت خانے کے باہر ڈنمارک کی سیاسی جماعت کے رہنما کی جانب سے قرآن پاک کی بے حرمتی کی گئی تھی۔ گزشتہ روز ڈنمارک سیاستدان کے ساتھ مجمع میں شامل لوگ مسجد سے باہر نکلنے والے افراد کو اس جگہ سے ہٹنے کے لیے کہتے رہے۔ اس دوران ڈینش پولیس نے بھی متعلقہ سڑک بند کر دی اور مسجد کے اطراف سخت سیکورٹی کے اقدامات کیے گئے۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ جمعے کے روز مشرقی یروشلم میں ایک یہودی عبادت گاہ کے باہر ایک فلسطینی بندوق بردار نے فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں 7 افراد ہلاک اور 3 دیگر زخمی ہو گئے۔ بعد میں پولیس نے بھی حملہ آور کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اسرائیل کے پولیس کمشنر کا کہنا ہے کہ فائرنگ کا یہ واقعہ حالیہ برسوں میں ہمارے سامنے ہونے والے بدترین حملوں میں سے ایک ہے۔ یاد رہے کہ اس واقعے سے ایک روز پہلے ہی مقبوضہ مغربی کنارے کے شہر میں اسرائیلی فوج کی طرف سے کی جانے والی ایک کارروائی کے دوران ایک عمر رسیدہ خاتون سمیت 9 فلسطینی شہری ہلاک ہو گئے تھے۔ رہبر انقلاب اسلامی سید علی خامنہئی نے ایرانی سائنسدانوں، موجدوں اور ٹیکنالوجی اور صنعت کے شعبے میں سرگرم نالج بیسڈ کمپنیوں کے ماہرین اور سربراہوں سے نمائش کے دوران ملاقات کی اور صنعتی اور سائنسی نمونہ کا معائنہ کیا۔ اس نمائش میں کان اور کان کنی کی صنعت، الیکٹرانکس اور مواصلات، خلائی اور سیٹلائٹ ٹیکنالوجی، گاڑیوں، زراعت اور غذائی صنعت، ریلوے، سڑک اور شاہراہوں میں استعمال ہونے والی ٹیکنالوجی، بحری نقل و حمل اور فضائی شعبوں میں ایران کے اندر تیار ہونے والی اور زیر استعمال جدید ترین ایجادات کو پیش کیا گیا تھا۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے اپنے آذربائیجانی ہم منصب سے ٹیلی فون پر گفتگو کی اور کہا کہ ہمیں جمہوریہ آذربائیجان کے سفارت خانے میں پیش آنے والے واقعے کو دونوں ممالک کے تعلقات پر منفی اثر ڈالنے کی اجازت نہیں دینا چاہیے۔ ایران کے وزیر خارجہ نے اس حملے پر، جس میں آذری سفارت خانے کا ایک ملازم جاں بحق اور 2 افراد زخمی ہو گئے تھے، افسوس کا اظہار کرتے ہوئے آذری وزیر خارجہ اور اس آذری سفارتکار کے اہل خانہ کے ساتھ تعزیت کا اظہار کیا۔ امیر عبداللہیان نے تجویز پیش کی کہ واقعے کے مختلف پہلوؤں کو واضح کرنے کے لیے دونوں ممالک کے سیکیورٹی اداروں کو ایک دوسرے کے ساتھ قریبی تعاون کے ساتھ اس معاملے کی تحقیقات کرنا چاہیے۔ امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن نے اعلان کیا ہے کہ امریکی فوج نے صدر بائیڈن کے حکم پر شمالی صومالیہ میں ایک جارحانہ کارروائی کی، جس میں داعش تنظیم کے ایک رہنما بلال السوڈانی سمیت داعش کے متعدد ارکان کو مار دیا گیا ہے۔ آسٹن نے کہا کہ بلال السوڈانی افریقہ میں تنظیم کی سرگرمیوں کو وسعت دینے اور افغانستان سمیت دنیا بھر میں اس کے آپریشنز کی مالی مدد میں اہم کردار ادا کر رہا تھا۔ آسٹن نے کہا کہ آپریشن میں کوئی شہری ہلاک نہیں ہوا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے ایک عہدیدار نے بھی صومالیہ میں امریکی آپریشن کے دوران بلال السوڈانی کی ہلاکت کی تصدیق کر دی ہے۔ عہدیدار نے کہا کہ آپریشن میں بلال السوڈانی کے علاوہ داعش کے 10 ارکان بھی مارے گئے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔